Assalamu alaikum. I am Tanzila Khanam and this is Psychology Basics Intermediate Lectures of Psychology. आज का हमारा टॉपिक केस हिस्ट्री मेथड और क्लिनिकल मेथड ऑफ रिसर्च इन साइकोलॉजी है, जो कि हमारा रिसर्च मेथड्स का आखिरी टॉपिक है। केस हिस्ट्री मेथड बेसिकली डे बुक मेथड की ही एक डिफरेंट वेरिएशन या डिफरेंट एक शक्ल है, जिसमें हम डेली बेसिस पे बच्चे की डेवलपमेंट के बारे में या चाइल्ड डेवलपमेंट के बारे में जो तब्दीलियां आती हैं उसको हम रिकॉर्ड करते हैं और नोट करते हैं। और ये तरीका जो है बच्चे की डेवलपमेंट या नशोनुमा को स्टडी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई बच्चा जब मेल एडजस्टमेंट के इश्यूज शो करता है, यानी वो अपने माहौल में सही तरह से एडजस्ट नहीं हो पाता, तो रिसर्चर्स उसके बारे में, उसके माजी के बारे में, उसकी प्रेजेंट लाइफ या पास्ट और प्रेजेंट दोनों के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं, मालूमात इकट्ठी करते हैं, ये देखने के लिए कि उसकी मेल एडजस्टमेंट की या जो वो अपने माहौल से मुताबिकत नहीं कर पा रहा, उसकी बेसिकली रीजंस क्या हैं। फिर उन फैक्टर्स को एनालाइज किया जाता है और उनको समझने की कोशिश की जाती है। इस सारे प्रोसीजर में, इस मेथड में जो लोग काम करते हैं वो 3 टाइप ऑफ एक्सपर्ट्स जो हैं वो इसमें शामिल होते हैं। 3 तरह के माहिरीन। नंबर 1 फिजिशियन, या जो हम डॉक्टर होता है बीमारियों का, जिस्मानी बीमारियों का डॉक्टर, जो कि मुख्तलिफ़ किस्म की बच्चे के अंदर पैदा होने वाली फिजिकल इलनेसेस को या जिस्मानी बीमारियों को मॉनिटर करता है और चेक करता है। जो दूसरा एक्सपर्ट इस तरीके में काम करता है वो है सोशल वर्कर। सोशल वर्कर डिफरेंट किस्म के घरेलू और माहौली अनासिर के बारे में देखता है, हालात के बारे में देखता है, और जो मरीज़ है या जो इंडिविजुअल है जिसके बारे में हम इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहे हैं, उनके पेरेंट्स से, उसके फैमिली से, उसके दोस्तों के से मिल के, तो डिफरेंट किस्म की मालूमात जो है वो इकट्ठी की जाती हैं, और ये काम सोशल वर्कर का है। तीसरा एक्सपर्ट जो कि इस मेथड में काम करता है, जो इस टीम का एक हिस्सा होता है, वो है साइकोमेट्रिशियन या साइकोलॉजिस्ट। इसका काम ये है कि ये डिफरेंट किस्म के साइकोलॉजिकल टेस्ट जो है वो एडमिनिस्टर करता है और उस इंडिविजुअल की पर्सनैलिटी के बारे में जानने की और उसकी पैमाइश करने की कोशिश करता है। तो ये तीनों मिलकर जो है उस इंडिविजुअल के लिए ये उसकी जो इंफॉर्मेशन या मालूमात इकट्ठी करते हैं, उनको फिर डिस्कस करते हैं, उनको बहुत डिटेल में तफसील के साथ उनका एनालिसिस करते हैं, और फिर उसके बाद क्या करते हैं कि एक बेस्ट सूटेबल ट्रीटमेंट जो कि इंडिविजुअल के लिए अगर उसको ज़रूरत है, तो वो बेहतरीन जो ट्रीटमेंट उसके लिए, उसकी बीमारी के हिसाब से, उसकी एनवायरमेंटल कंडीशंस के हिसाब से या उसके सिम्टम्स और अलामात के हिसाब से होता है, वो सजेस्ट करते हैं। फिर कुछ केसेस में कुछ स्पेशल किस्म की ट्रेनिंग्स हैं जो कि दी जाती हैं, इंडिविजुअल के लिए सजेस्ट की जाती हैं, और कुछ केसेस में सिर्फ लाइफस्टाइल चेंजेस में तब्दीली करके, लाइफस्टाइल के में मुख्तलिफ किस्म की तब्दीलियों के ज़रिए इंडिविजुअल की ट्रीटमेंट की जाती है, या उसके मसाइल को या मेल एडजस्टमेंट जो उसकी माशरे में मुताबिकत नहीं हो पा रही, माहौल में मुताबिकत नहीं हो पा रही, उसको हल करने की इन 3 तरीक़ों से कोशिश की जाती है। इसके साथ साथ एक फॉलो अप भी अरेंज किया जाता है, जिसमें कि ये देखा जाता है कि क्या इंडिविजुअल जो है वो जो उसको हदायत दी गई हैं उसको फॉलो अप उसका हो रहा है या नहीं। तो ये फॉलो अप भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है केस हिस्ट्री या क्लिनिकल मेथड में, ये देखने के लिए कि इंडिविजुअल को जो हदायत दी गई हैं क्या वो उनको फॉलो कर रहा है प्रॉपर तरीके से या कि नहीं। इस तरह से हम ये देखते हैं कि केस हिस्ट्री या क्लिनिकल मेथड के बेसिकली 2 ऑब्जेक्टिव्स और गोल्स हैं। नंबर 1 कि उसकी जो माशरे में अदम मुताबिकत है, उसकी पर्सनल और इमोशनल मेल एडजस्टमेंट है, उसके बारे में डिफरेंट सोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए इंफॉर्मेशन गैदर करना। डिफरेंट सोर्सेज में उसकी फैमिली, उसके फ्रेंड्स, उसके इर्द गिर्द के नेबर्स और इस तरह के उसके टीचर्स, ये सारे लोग उस सोर्सेज में शामिल हैं। और जब ये इंफॉर्मेशन गैदर हो जाती है तो दूसरा ऑब्जेक्टिव इस मेथड का ये है कि रिफॉर्म लेके आना, इस्लाह करना, उसकी जो अदम मुताबिकत है उसको मसाइल को हल करने की कोशिश करना, और उसकी ज़िंदगी में इस्लाहात और बेहतरी लाने की कोशिश करना। तो ये 2 ऑब्जेक्टिव जो हैं वो इस मेथड के बहुत ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो बताए जाते हैं। और ये तरीका आम तौर पे मेंटल डिसऑर्डर्स को डायग्नोज करने के लिए यूज़ किया जाता है।
اس میں سائیکالوجسٹ کا یہ ماننا ہے کہ کسی بھی انڈیویجول کی جو پریزنٹ کنڈیشنز ہیں اس کو ہم اس کے پاسٹ کے تھرو جو ہے وہ جان سکتے ہیں، کیونکہ اس کے پاسٹ میں جو کچھ واقعات اس طرح کے ہوئے ہوتے ہیں یا کچھ ایسے ٹراماز ہوتے ہیں یا کچھ ایسی ایونٹس ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اس کا پریزنٹ بیہیویئر جو ہے وہ بن کے ہمارے سامنے آتا ہے، اس طرح سے ڈیولپ ہو کے ہمارے سامنے آتا ہے، تو اس کے کرنٹ یا پریزنٹ بیہیویئر کو سمجھنے کے لیے ہمیں اس کے ماضی کے جو واقعات ہیں ان تک پہنچنا پڑتا ہے۔ اس طرح سے پھر جب اس کو ڈائگنوز کر لیا جاتا ہے تو پھر ڈفرینٹ ٹیسٹ اور انٹرویوز کے ذریعے تو پھر اس کو سائیکو تھراپی کے لیے یا ٹریٹمنٹ کے لیے ریفر کر دیا جاتا ہے۔ اگر تو سیریس مینٹل ڈس آرڈر ہو تو پھر اس کو سائیکیٹرسٹ کے پاس ریفر کیا جاتا ہے، کیونکہ سائیکیٹرسٹ جو ہے بیسیکلی ایک میڈیکل ڈاکٹر ہوتا ہے جو کہ دوائیوں کے ذریعے اور میڈیکیشن کے ذریعے علاج کرتا ہے۔ لیکن اگر کچھ میل ایڈجسٹمنٹ کی ریزن اتنی بہت زیادہ سیریس نہیں ہے تو اس کے ساتھ سائیکو تھراپی یوز کی جاتی ہے، جو کہ کلینکل سائیکالوجسٹ پرووائڈ کرتا ہے۔ سیریس ڈس آرڈر میں بھی سائیکیٹرسٹ کے ساتھ ساتھ کلینکل سائیکالوجسٹ بھی کام کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ میڈیکیشن اور سائیکو تھراپی دونوں سائڈ بائی سائڈ چلتے ہیں۔ کیس ہسٹری میتھڈ مینٹل ڈس آرڈرز کے علاوہ اور کن چیزوں کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پور اسکول پرفارمنس ہے۔ یہ دیکھا جاتا ہے کہ بچہ اگر اسکول میں صحیح طریقے سے پرفارم نہیں کر رہا تو اس کی ریزن کیا ہے، کیا اس کے گھر میں کوئی مسائل ہیں یا اس کا ٹیچرز کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے یا اس کے فیلو جو اسٹوڈنٹس ہیں اس کے ساتھ وہ اس کو بلی کر رہے ہیں یا کوئی پرابلمٹک بیہیویئر شو کر رہے ہیں جس کی وجہ سے اس کے گریڈز گر رہے ہیں یا اس کے نمبر اچھے نہیں آ رہے یا بچہ اسکول میں روتا ہے، خوش نہیں رہتا یا اینگر ایشوز اس کے آ رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ یہ میریٹل پرابلمس کے ساتھ بھی ڈیل کرتا ہے کہ شادی شدہ زندگی میں اگر لوگ ایڈجسٹمنٹ نہیں کر پا رہے، ایک دوسرے کے ساتھ طریقے سے نہیں رہ پا رہے تو اس کی ریزن کیا ہے۔ پھر مختلف لوگوں کا جو مس بیہیویئر ہے کہ وہ ایک ایسا بیہیویئر شو کر رہے ہیں جو کہ سوسائٹی کے مطابق فیوریبل نہیں ہے یا جو سوسائٹی کے مطابق ایکسیپٹیبل نہیں ہے، تو اس بیہیویئر کو، اس کی ریزنس کو دیکھنے کے لیے بھی کیس ہسٹری میتھڈ اور کلینکل میتھڈ جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ نیوروسز یا مائلڈ جو مینٹل ڈس آرڈرز ہیں ان کے بارے میں بھی یہ ہمیں اس طریقے سے پتہ چلتا ہے، اور سائیکوسس یا سویئر مینٹل ڈس آرڈر کو بھی یہ اسٹڈی کرتا ہے۔ اب اگر ہم بات کرتے ہیں کہ کیس ہسٹری میتھڈ یا کلینکل میتھڈ کی کتنی ٹائپس ہیں، تو اس کی بیسیکلی دو مین ٹائپس ہیں۔ سب سے پہلے آ جاتی ہے بایوگرافیکل میتھڈ۔ بایوگرافیکل میتھڈ میں ایک کسی بھی انڈیویجول کی جو پوری لائف ہسٹری ہے اس کو اسٹڈی کیا جاتا ہے، اس کو ریکارڈ کیا جاتا ہے، اس میں وہ ساری چیزیں بیان کی جاتی ہیں اور ان ایونٹس کو، ان ہیپننگز کو، ان واقعات کو سمجھا جاتا ہے جو کہ انسان کی زندگی میں ایک بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہیں، اور دوسرے لوگوں کی لائف ہسٹریز کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ کون کون سے واقعات زندگی میں ان کی رونما ہوئے اور انہوں نے ان کی زندگی پہ کیا اثرات جو ہیں وہ مرتب کیے۔ تو اس طریقے سے اس کو ہم دو ٹائپس میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں۔ آٹو بایوگرافی، آٹو بایوگرافی میں انڈیویجول کی جو اپنی لائف ہے نا، انڈیویجول اس کے بارے میں ریکارڈ رکھتا ہے کہ اس کی ساری زندگی کے بہت امپورٹنٹ واقعات جو اس کی پوری زندگی میں رونما ہوئے وہ کون کون سے ہیں۔ اور بایوگرافی میں ایک انڈیویجول جو ہے وہ دوسرے لوگوں کی لائف ہسٹری اور دوسرے لوگوں کے ایونٹس کے بارے میں بات کر رہا ہے، تاکہ ان سے ملتے جلتے حالات میں دوسرے لوگوں کی شخصیات کے بارے میں اسیسمنٹ کی جائے یا ان کے بارے میں جانا جا سکے، معلومات لی جا سکے۔ اس میں پھر یہ ہے کہ ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں ان کو اسٹڈی کیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کو جنرلائز کر دیا جاتا ہے کہ کس طرح سے اگر ایک انڈیویجول جو ہے ان حالات سے گزر کے اس کی پرسنالٹی میں یہ والی تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ اس سے ملتے جلتے حالات میں رہ رہے تھے ان کی زندگی میں بھی ایسی تبدیلیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ ایک فیمس سائیکالوجسٹ ای ایل تھارنڈائک نے اس میتھڈ کو بہت زیادہ یوز کیا۔ اس نے تقریباً 90 مشہور شخصیات کی لائف ہسٹریز کو انالائز کیا، اور اس کے بعد اس نے ان کی لائف ہسٹریز کی بیس پہ لائف پرسنالٹی کی بہت ساری ٹریٹس جو ہیں وہ بنائی، اور اس نے بتایا کہ ڈفرینٹ انڈیویجول جو ہے وہ کون کون سی پرسنالٹی ٹریٹس جو ہیں وہ شو کرتے ہیں، یعنی ان کی شخصیت میں کون کون سی خصوصیات یا کون کون سی صفات پائی جاتی ہیں۔ اگرچہ ہم سائنسی طریقے سے دیکھیں تو یہ اس میتھڈ میں اوتھینٹسٹی اتنی نہیں ہے، کیونکہ ہر انڈیویجول کی زندگی کے جو حالات ہیں وہ مختلف ہیں، اور ضروری نہیں کہ ایک انڈیویجول کے جو حالات ہیں انہوں نے اس میں جو پرسنالٹی ٹریٹ یا اس کی شخصیت میں جو خوبی یا خامی پیدا کی وہ باقی لوگوں کے شخصیت میں بھی ایز اٹ از
खूबी और खामी वही वाली पैदा करें। लेकिन फिर भी अगर इस मेथड को गैर जानिबदार होकर और बड़े गैर जो है वो झुकाव वाले अंदाज में इस्तेमाल किया जाए, पर्सनल बायसिस को एक साइड पे रख के, तो इससे कुछ प्रैक्टिकल बेनिफिट्स हासिल किए जा सकते हैं, पर्सनैलिटीज़ को असेस किया जा सकता है। केस हिस्ट्री मेथड में जो दूसरा तरीका है वो है डेवलपमेंटल मेथड, इसको जेनेटिक मेथड भी कहते हैं। इस तरीके में किसी भी इंडिविजुअल की पास्ट से लेके प्रेजेंट तक सारी की सारी जो उसकी लाइफ के अंदर ग्रेजुअल चेंजेस हैं उनको रिकॉर्ड किया जाता है। और इसको रिकॉर्ड करने का मेन मकसद ये होता है कि आप ये देखें कि इंडिविजुअल का जो बिहेवियर है उसकी कॉजेज़ क्या हैं। यानी जो इंडिविजुअल का बिहेवियर है बहुत शुरू से जो वो चल रहा था, वो सादा था जब शुरू में, वहां से होते होते इतनी कॉम्प्लेक्स और इतनी कंपोजिट फॉर्म में यहाँ तक किस तरह से पहुंचा और किस तरह से ये वाला बिहेवियर पैटर्न उसने शो करना शुरू किया जो कि अभी वो करंटली शो कर रहा है। इस मकसद के लिए रिसर्चर जो तरीका इस्तेमाल करते हैं वो ऐसे लोगों के साथ जाके रहते हैं लेस सिविलाइज्ड कल्चर में, ताकि वो बिहेवियर की जो क्रूड फॉर्म्स हैं, जो रॉ फॉर्म्स में बिहेवियर हैं, जो इतना कल्चर्ड और इतना सिविलाइज्ड नहीं है, उनको जाके समझ सकें। और उसको समझने का फ़ायदा ये है कि फिर हमें ये पता चल जाता है कि कोई भी जो इंडिविजुअल है उसके बिहेवियर के पीछे प्राइमरी और बेसिक मोटिव्स क्या हैं, जो कि अभी बिहेवियर सिविलाइज्ड नहीं है तो उसके पीछे जो है वो वजूहात और रीजंस क्या हैं। यहाँ से फिर हमें जो डेवलप्ड पैटर्न्स ऑफ बिहेवियर है उनके बारे में समझने का मौका मिलता है। तो ये जो है दो तरीके से कंडक्ट किया जाता है। एक है लॉन्गिट्यूडिनल मेथड। लॉन्गिट्यूडिनल मेथड जैसे कि नाम से ही जाहिर है, लॉन्ग यानी ये बहुत लंबा एक तवील तरीके पर ये चलता है और काफ़ी ज़्यादा टाइम पीरियड ये कवर करता है। इसमें उन्हीं इंडिविजुअल्स को, कुछ इंडिविजुअल्स का एक ग्रुप ले लिया जाता है या एक या दो इंडिविजुअल्स को ले लिया जाता है और उन्हीं इंडिविजुअल्स को बार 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 वक्त में कुछ फिक्स इंटरवल के साथ, जैसे हर साल बाद या हर 5 साल बाद या हर 10 साल बाद उन्हीं इंडिविजुअल्स को स्टडी किया जाता है और उनकी शख्सियत में होने वाली और उनकी नशोनुमा में होने वाली जो तब्दीलियां हैं, जो ग्रेजुअल चेंजेस हैं, उनको रिकॉर्ड किया जाता है। एक फेमस बायोलॉजिस्ट चार्ल्स डार्विन ने इस मेथड को यूज़ किया बच्चों की डेवलपमेंट को जानने के लिए। और इसकी एक मिसाल ये भी हम दे सकते हैं कि जैसे हम ये देखें कि कुछ इंडिविजुअल्स के जो इमोशनल एक्सप्रेशन है उनमें कैसे फ़र्क आता है जब वो एडोलेसेंट से, यानी वो 12 से 19 साल की उम्र तक के थे, और उसके बाद जब वो 20 साल की उम्र के बाद 20 से 30 साल की उम्र में उन्हीं लोगों का बिहेवियर, इमोशनल एक्सप्रेशन कैसा था। यानी पहले अगर वो एडोलेसेंस में गुस्सा कर रहे थे तो क्या वो अभी भी उसी तरह गुस्सा कर रहे हैं, क्या वो एडोलेसेंस में जिस तरह से प्रॉब्लम सॉल्विंग करते थे क्या एडल्टहुड में आके भी वो उसी तरह से प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहे हैं। तो उन्हीं अफराद की डिफरेंट एजेस में जाके उनकी डिफरेंट जो पर्सनैलिटी के अंदर तब्दीलियाँ या शख्सी तब्दीलियाँ उनका लॉन्गिट्यूडिनल मेथड में मुतालिया किया जाता है। जो दूसरा तरीका है उसमें उसको क्रॉस कल्चरल और लैटिट्यूडिनल मेथड कहते हैं। इसमें डिफरेंट इंडिविजुअल्स को स्टडी किया जाता है जिनकी एज ग्रुप डिफरेंट होता है, जिनके कल्चर्स डिफरेंट होते हैं, मतलब टोटली डिफरेंट हैं एक दूसरे से, लेकिन इसमें कॉमन चीज़ क्या है कि ये एक ही वक्त में किया जा रहा है। जो लॉन्गिट्यूडिनल मेथड है उसमें फिक्स्ड इंटरवल्स के बाद, हर 1 साल बाद या हर 5 साल बाद या हर 10 साल बाद, जबकि क्रॉस कल्चरल में हमने इंडिविजुअल सेम नहीं लेने, हमने इंडिविजुअल डिफरेंट लेने हैं, डिफरेंट कल्चर से लेने हैं, डिफरेंट कंट्रीज से लेने हैं, लेकिन उनको स्टडी हमने एक ही टाइम पे करना है। और उसके बाद उनकी जो स्पेसिफिक पर्सनैलिटी ट्रेट्स हैं या उनकी खसूसियात या खूबियाँ हैं उनको हमने दूसरे कल्चर्स और दूसरे कंट्रीज़ के साथ उनका कंपैरिजन करना है। फॉर एग्जांपल अगर हम ये देखें कि एक रिसर्चर जो है वो ये देखना चाहता है कि जो स्ट्रेस टॉलरेंस है वो डिफरेंट बरे आज़मों में रहने वाले लोगों के दरमियान क्या है, मतलब बरे आज़म एशिया में जो लोग रहते हैं उनकी स्ट्रेस टॉलरेंस क्या है, वो कितना स्ट्रेस बर्दाश्त कर सकते हैं, या अमेरिका में रहने वाले लोग या यूरोप में रहने वाले लोग। तो एक ही टाइम पे वो कुछ सैंपल इधर उधर से लेके तो वो ये काम करेगा और उनको बाद में उनकी स्ट्रेस टॉलरेंस को आपस में उसके जो रिजल्ट्स आएंगे कंपैरिजन करेगा। अब हम ये देखते हैं कि हर रिसर्च मेथड की तरह केस हिस्ट्री मेथड या क्लिनिकल मेथड के भी कुछ एडवांटेजेस भी हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। पहले हम बात करेंगे एडवांटेजेस की। सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है कि इससे डायग्नोसिस जो है बीमारियों का या मुख्तलिफ चीज़ों का या मेल एडजस्टमेंट की डिफरेंट रीजंस का डायग्नोसिस जो है वो
آسانی کے ساتھ ہو جاتا ہے، اور جب ڈائگنوسس ہو جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ جو علاج ہے اس میں بھی آسانی پیدا ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اس میں بہت زیادہ انفارمیشن جو ہے ہم اکٹھی کر سکتے ہیں انڈیویجول کے پاسٹ اور پریزنٹ کے بارے میں۔ پھر ڈفرینٹ قسم کے سائیکولوجیکل ٹیسٹ ایڈمنسٹر کیے جاتے ہیں جو کہ پرسنالٹی اسیسمنٹ میں یا شخصیت کی پیمائش میں ہیلپ فل ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اس میں ویریس ایکسپرٹس جو ہیں، جیسے ہم نے بات کی تھی کہ سائیکالوجسٹ بھی ہے، سوشل ورکر بھی ہے، فزیشین بھی ہے، تو جب اتنے سارے ایکسپرٹس مل کے کام کر رہے ہیں تو بیٹر ریزلٹس آ سکتے ہیں، بہتر ریزلٹس آ سکتے ہیں کسی بھی انڈیویجول کی پرسنالٹی اور بیہیویئر کے بارے میں۔ تو یہ تھے اس کے کچھ ایڈوانٹیجز، سائڈ بائی سائڈ ظاہر ہے اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں، کہ ہم نے بات کی تھی کہ ہم جو ہے وہ ریسرچر اس میں کچھ انڈیویجولس کی پرسنالٹی کو اسٹڈی کر کے ان کے ریزلٹس کو جنرلائز کر دیتا ہے کہ ڈفرینٹ پاپولیشن کے جو لوگ ہیں ان کے اندر بھی ان حالات سے گزرنے کے بعد ایسی ہی پرسنالٹی ٹریٹس یا خوبیاں پیدا ہوں گی۔ تو ہم ہر دفعہ اس طرح سے جنرلائز نہیں کر سکتے کیونکہ ہر انڈیویجول جو ہے وہ دوسرے سے مختلف ہوتا ہے، اس لیے۔ اور دوسرا یہ طریقہ جیسے اگر ہم لانگیٹیوڈنل میں دیکھ لیں تو یہ طریقہ بہت زیادہ ٹائم کنزیومنگ ہے اور ایکسپینسو ہے، تو یہ بھی اس کی ایک لمیٹیشن یا اس کا ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ہر دفعہ جو انفارمیشن ہے اس کو ہم ویریفائی نہیں کر سکتے، جیسے ہم نے بات کی کہ ہم اس کے پیشنٹ کے یا انڈیویجول کے فیملی سے، اس کے فرینڈ سے، اس کے نیبرہڈ سے انفارمیشن کو ویریفائی کرتے ہیں، تو ہر بار یہ چیز ممکن نہیں ہوتی۔ پھر ایک اور اس کی لمیٹیشن یہ ہے کہ کچھ پیشنٹ بہت زیادہ جو سیریس کنڈیشن میں ہوتے ہیں یا سیریس مینٹل کنڈیشن میں ہوتے ہیں وہ اپنے بارے میں انفارمیشن پرووائڈ نہیں کر سکتے۔ اچھا، اور اس کے بعد یہ ہے کہ جب ہم ویریس ایکسپرٹس کو ہم نے ایک شامل کیا ہوا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کے جو ریزلٹس ہیں نا وہ بیڈلی افیکٹ ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہر انسان کی جو اوپینین ہے وہ دوسرے سے مختلف ہوتی ہے، تو آپ کے ریزلٹس جو ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا کیس ہسٹری میتھڈ اور کلینکل میتھڈ آف ریسرچ ان سائیکالوجی۔ امید ہے کہ آپ کے لیے یہ فائدہ مند ہوگا۔ اگر ایسا ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔